अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मसूद परवेज़। आज इतवार का दिन है और इस वक्त 7 बजे हैं रात के। आज का जो वीलॉग है इसमें 4-5 टॉपिक्स इकट्ठे हम डिस्कस करेंगे और थोड़ी थोड़ी टच देंगे इनको और आपको समझाएंगे कि आप क्या गलतियां कर रहे हैं। सबसे पहले तो जो है वो ये है कि हम अपने तरक्की पजीर जो इलाके हैं, ख़ास तौर पे बलूचिस्तान के लोग, वो बहुत ही कसमा पुरसी की हालत में हैं। अब मैं पॉलिटिकल सिचुएशन में तो बिल्कुल उसको डिस्कस नहीं करूँगा, लेकिन जो मुआशी हालत है उसको ज़रूर डिस्कस करूँगा और वहाँ पे डेवलपमेंट का जो प्रोग्राम है मेरा वो ज़रूर आपसे शेयर करूँगा। मैं 3-4 दफ़ा, जैसे कि मैंने पहले भी बताया, कि मैं बलूचिस्तान गया और वहाँ मैंने जो देखा वो ये है कि वो लोग हमारे से भी कोई 500 साल पीछे हैं। अक्सर इलाकों में बिजली नहीं है, कोई चरिंद परिंद दरख्त ग्रीनरी वैसे अल्लाह ताला की तरफ से नहीं होती और लोग पता नहीं कैसे गुजारा करते हैं, भेड़ बकरियां पाल के तो वो गुजारा करते हैं। अब वहाँ पे मेरी इतलात के मुताबिक लोरा लाई और ज़ोब और इन इलाकों में जंगली जैतून के जंगलात हैं। मैं ये चाहता हूँ कि वहाँ के लोग ये जंगली जैतून का बीज इकट्ठा करें और मुझे सेल कर दें। मेरा वहाँ पे एक नुमाइंदा ज़ोब में मौजूद है, दूसरा मैं लोरा लाई में बिठाऊंगा और जहाँ जहाँ से भी, जैसे क्वेटा में भी ये जंगली जैतून के दरख्त मौजूद हैं, तो आप वहाँ पे इकट्ठा करें और मेरे बंदे से नकद पेमेंट लेके उसको सेल कर दें। हाँ, खुश्क होना चाहिए, गीला मत दें, क्योंकि खुश्क से ही तेल निकलता है, गीले से तेल नहीं निकलता। अगर गीले को खुश्क किया जाए तो वज़न कम हो जाता है, फिर ठेकेदार को लॉस होता है और वो फिर इस कारोबार को छोड़ देगा और आपकी तरक्की जो है वो रुक जाएगी। जैसा कि मैंने शांगला में किया कि अब वहाँ पे सैकड़ों लोग, बच्चे और औरतें ये काम कर रही हैं। इसी तरीके से ये वाले जो जंगलात हैं ये हवेलियाँ और सून सकेसर में भी मौजूद है और मैं मुसलसल इसकी सर्च में अब लगा हुआ हूँ कि और किस किस जगह पे ये जंगलात मौजूद हैं और इससे जितना मेरा शेयर डाल सकता है मुल्क की इकॉनमी में वो मैं करूँगा, ज़रूर करूँगा। अगर मैं तेल की इंपोर्ट रोकने में अपना शेयर डालता हूँ, चाहे वो 0.001% ही हो, तो हमारी तो इंपोर्ट ही इतनी बड़ी है कि उसमें 0.0001% भी बहुत बड़ा शेयर होता है। तो मेरा ये ख्याल है कि मैं अपनी ड्यूटी ज़रूर सर अंजाम दूंगा। तो इस सिलसिले में कुछ लोग जो हैं, वो मैंने पिछले वीलॉग में एक कोलू की वीडियो डाली, तो जो ना समझ लोग हैं, जो कि गोरों के पैरोकार हैं, उन्होंने एतराज़ किया जी कि डॉक्टर साहब पहले तो आप हमें मशीन दिखा रहे थे, अब आप कोलू पे आ गए हैं, कभी कुछ कभी कुछ। तो इस तरह की उनके कमेंट्स थे। अब मेरे भाई, मैं एक चीज़ आपको बता दूं कि अगर बलूचिस्तान में आप जाएं तो वहाँ तो बिजली है ही नहीं, तो फिर इसका मतलब यह है कि वो हमेशा हमेशा के लिए कसमा पुरसी की हालत में रहेंगे। तो मेरी ये फ़र्ज़ में शामिल है, क्योंकि मैं एक साइंटिस्ट हूँ, तो मेरे फ़राइज़ में ये शामिल है कि मैं उन लोगों का भी सोचूं। और मुझे बलूचिस्तान से बहुत ज़्यादा लोग फ़ोन करते हैं, KPK और बलूचिस्तान से, ख़ास तौर पे सिंध से भी आते हैं कि जी आप हमारे इलाकों के लिए क्या कर, पंजाब में तो तरक्की हो रही है, उधर तो ये भी हो रहा है, वो भी हो रहा है, लेकिन हमारे यहाँ तो कुछ भी नहीं है, तो आप हमारे बारे में क्यों नहीं सोचते। तो वैसे भी जहाँ तक मेरा ख्याल है कि बलोच लोग, जो मुझे इतलात मिलती हैं, एक तो मजलूम है और दूसरा ये है कि ठीक है कुछ उसमें होंगे, शरारती भी होंगे, लेकिन आम पब्लिक तो मजलूम है और मेरा तल्लक तो आम पब्लिक से है। तो वो लोग जो हैं उनका रोज़गार बनाने की मैं कोशिश कर रहा हूँ। अब वहाँ पे जहाँ बिजली नहीं है तो फिर वहाँ पे ऑयल एक्सट्रैक्शन कैसे होगी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ डॉक्टर मसूद परवेज़। आज इतवार का दिन है और इस वक्त 7 बजे हैं रात के। आज का जो वीलॉग है इसमें 4-5 टॉपिक्स इकट्ठे हम डिस्कस करेंगे और थोड़ी थोड़ी टच देंगे इनको और आपको समझाएंगे कि आप क्या गलतियां कर रहे हैं। सबसे पहले तो जो है वो ये है कि हम
اپنے ترقی پذیر جو علاقے ہیں، خاص طور پہ بلوچستان کے لوگ، وہ بہت ہی کسمہ پرسی کی حالت میں ہیں۔ اب میں پولیٹیکل سچویشن میں تو بالکل اس کو ڈسکس نہیں کروں گا، لیکن جو معاشی حالت ہے اس کو ضرور ڈسکس کروں گا، اور وہاں پہ ڈیولپمنٹ کا جو پروگرام ہے میرا، وہ ضرور آپ سے شیئر کروں گا۔ میں 3-4 دفعہ، جیسا کہ میں نے پہلے بھی بتایا، کہ میں بلوچستان گیا، اور وہاں میں نے جو دیکھا وہ یہ ہے کہ وہ لوگ ہمارے سے بھی کوئی 500 سال پیچھے ہیں۔ اکثر علاقوں میں بجلی نہیں ہے، کوئی چرند پرند درخت گرینری ویسے اللہ تعالیٰ کی طرف سے نہیں ہوتی، اور لوگ پتہ نہیں کیسے گزارا کرتے ہیں، بھیڑ بکریاں پال کے تو وہ گزارا کرتے ہیں۔ اب وہاں پہ میری اطلاعات کے مطابق لورا لائی اور زوب اور ان علاقوں میں جنگلی زیتون کے جنگلات ہیں۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ وہاں کے لوگ یہ جنگلی زیتون کا بیج اکٹھا کریں اور مجھے سیل کر دیں۔ میرا وہاں پہ ایک نمائندہ زوب میں موجود ہے، دوسرا میں لورا لائی میں بٹھاؤں گا، اور جہاں سے بھی، جیسے کوئٹہ میں بھی یہ جنگلی زیتون کے درخت موجود ہیں، تو آپ وہاں پہ اکٹھا کریں اور میرے بندے سے نقد پیمنٹ لے کے اس کو سیل کر دیں۔ ہاں، خشک ہونا چاہیے، گیلا مت دیں، کیونکہ خشک سے ہی تیل نکلتا ہے، گیلے سے تیل نہیں نکلتا۔ اگر گیلے کو خشک کیا جائے تو وزن کم ہو جاتا ہے، پھر ٹھیکیدار کو لاس ہوتا ہے، اور وہ پھر اس کاروبار کو چھوڑ دے گا، اور آپ کی ترقی جو ہے وہ رک جائے گی۔ جیسا کہ میں نے شانگلہ میں کیا، کہ اب وہاں پہ سینکڑوں لوگ، بچے اور عورتیں یہ کام کر رہی ہیں۔ اسی طریقے سے یہ والے جو جنگلات ہیں، یہ حویلیاں اور سون سکیسر میں بھی موجود ہیں، اور میں مسلسل اس کی سرچ میں اب لگا ہوا ہوں کہ اور کس کس جگہ پہ یہ جنگلات موجود ہیں، اور اس سے جتنا میرا شیئر ڈال سکتا ہے ملکی اکانومی میں، وہ میں کروں گا، ضرور کروں گا۔ اگر میں تیل کی امپورٹ روکنے میں اپنا شیئر ڈالتا ہوں، چاہے وہ 0.001% ہی ہو، تو ہماری تو امپورٹ ہی اتنی بڑی ہے کہ اس میں 0.0001% بھی بہت بڑا شیئر ہوتا ہے۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ میں اپنی ڈیوٹی ضرور سر انجام دوں گا۔ تو اس سلسلے میں کچھ لوگ جو ہیں، وہ میں نے پچھلے ویلاگ میں ایک کولو کی ویڈیو ڈالی، تو جو ناسمجھ لوگ ہیں، جو کہ گوروں کے پیروکار ہیں، انہوں نے اعتراض کیا جی کہ ڈاکٹر صاحب پہلے تو آپ ہمیں مشین دکھا رہے تھے، اب آپ کولو پہ آ گئے ہیں، کبھی کچھ کبھی کچھ، تو اس طرح کی ان کے کمنٹس تھے۔ اب میرے بھائی، میں ایک چیز آپ کو بتا دوں کہ اگر بلوچستان میں آپ جائیں تو وہاں تو بجلی ہے ہی نہیں، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہمیشہ کے لیے کسمہ پرسی کی حالت میں رہیں گے۔ تو میری یہ فرض میں شامل ہے، کیونکہ میں ایک سائنٹسٹ ہوں، تو میرے فرائض میں یہ شامل ہے کہ میں ان لوگوں کا بھی سوچوں۔ اور مجھے بلوچستان سے بہت زیادہ لوگ فون کرتے ہیں، KPK اور بلوچستان سے خاص طور پہ، سندھ سے بھی آتے ہیں، کہ جی آپ ہمارے علاقوں کے لیے کیا کر، پنجاب میں تو ترقی ہو رہی ہے، ادھر تو یہ بھی ہو رہا ہے، وہ بھی ہو رہا ہے، لیکن ہمارے یہاں تو کچھ بھی نہیں ہے، تو آپ ہمارے بارے میں کیوں نہیں سوچتے؟ تو ویسے بھی جہاں تک میرا خیال ہے کہ بلوچ لوگ، جو مجھے اطلاعات ملتی ہیں، ایک تو مظلوم ہیں، اور دوسرا یہ ہے کہ ٹھیک ہے کچھ اس میں ہوں گے، شرارتی بھی ہوں گے، لیکن عام پبلک تو مظلوم ہے، اور میرا تعلق تو عام پبلک سے ہے۔ تو وہ لوگ جو ہیں، ان کا روزگار بنانے کی میں کوشش کر رہا ہوں۔ اب وہاں پہ جہاں بجلی نہیں ہے، تو پھر وہاں پہ آئل ایکسٹریکشن کیسے ہوگی؟ تو اس کے لیے میں نے آپ کو کہا تھا کہ آپ کولو لگا لیں، کیونکہ جانور وہاں بہت سستے ہیں، خاص طور پہ کیمل اور ڈونکی اور بیل وغیرہ، یہ سارے سستے ہیں، تو یہاں سے وہ تیل نکال سکتے ہیں۔ ایک کولو میں یہ بات درست ہے کہ 1 گھنٹے میں 10 کلو بیج کو ہی کرتا ہے، لیکن نہ ہونے سے کچھ ہونا تو بہتر ہے نا۔ ان کی اگر ایڈیشنل انکم بن جاتی ہے تو میرا یہ خیال ہے کہ ڈیولپمنٹ شروع ہو جائے گی۔ تو ابھی آپ ایک اور ویڈیو دیکھیں، جو کہ مجھے ایک بندے نے سینڈ کی ہے، اور میری ویڈیو دیکھنے کے بعد اس نے کہا جی کہ میں یہ کام یہاں کر رہا ہوں۔ تو
آپ وہ ویڈیو ضرور دیکھیں. اگلا ٹاپک کیا ہے؟ وہ ہے جی کہ فوڈ گریڈ جو ہے چیزیں وہ زیادہ بہتر ہیں یا ہمارے ٹریڈیشنل جو ہیں روایتی طریقے سے پکی ہوئی اور کھانے وہ بہتر تھے. ہم لوگوں نے صرف گوروں کی تقلید کی ہے اور اس کے نتیجے میں اپنے آپ کو ڈبو کے رکھ دیا ہے. اب آتے ہیں جی کہ سٹیل اور لوہے کے ایکسپیلر پہ. آپ یقین مانیں کہ ہمیں بیوقوف بنایا جا رہا ہے. لوہے کا جو ایکسپیلر ہے اس میں کافی عرصے کے بعد وہ گھستا تو سٹیل بھی ہے، لیکن وہ جو گھستا تھا اس میں آئرن کی ایک خاص مقدار آپ کی خوراک میں شامل ہوتی تھی. اور جو اب ہم وینوفر اور اس طرح کی انجیکشن لگواتے ہیں آئرن کے، ان کی ضرورت نہیں پڑتی تھی. پہلے کب رواج تھا کہ وینوفر لگوائیں اور ہمارا ہیموگلوبن لیول جو ہے اس میں آئرن پورا رہتا تھا. لیکن اب ہر دوسرا تیسرا بندہ آئرن کی کمی کا شکار ہے. اب میں کیونکہ ایک نیوٹریشنسٹ ہوں، میں نے اینیمل فیڈ بنانے کا میرا تھا اسپیشلائزیشن اس میں تھی، ہیومن فوڈ میں بھی، کیونکہ اس وقت اکٹھی ہوتی تھیں ہیومن اور اینیمل فیڈ کے سبجیکٹس اکٹھے پڑھائے جاتے تھے. تو اس لیے میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ میں ہیومن اور اینیمل دونوں کی فیڈ کا ایکسپرٹ ہوں. آپ یقین کریں کہ اینیمل کی فیڈ تو بیلنس ہو رہی ہے، اس میں اگر میں 3-4 منرل کی مقدار آپ کو بتاتا ہوں تو آپ کہیں گے کہ واقعی میں بات صحیح کر رہا ہوں. ہم جب فیڈ بناتے ہیں پولٹری فیڈ یا اینیمل فیڈ تو اس میں فیرس سلفیٹ ڈالتے ہیں، یعنی آئرن کے لیے فیرس کہتے ہیں آئرن کو. تو ادھر ہم ڈال کے تو اس کو بیلنس کرتے ہیں اور تاکہ کمی نہ ہو. تو کیا انسانوں کو آئرن کی ضرورت نہیں ہے؟ وہ ایکسپیلر سے اور ان چیزوں سے جو ہمارے لوہے کے پہلے برتن چلتے تھے وہاں سے وہ ہمیں ملتا تھا. لیکن سٹینلیس سٹیل جب سے آیا، نان سٹک آئے تو ہمیں وہ سورس بند ہو گیا. تو بھئی ہم چپکی ہوئی جلی ہوئی روٹی تو کھا لیں گے لیکن آئرن تو ہو، کیونکہ منرل کبھی ضائع نہیں ہوتا، منرل کبھی ڈسٹرائے نہیں ہوتا. اب یہ ہے کہ تقریباً آپ دیکھیں کہ فیرس سلفیٹ کی جو 1 ٹن میں ہم مقدار ڈالتے تھے وہ 200 گرام تھی. اسی طریقے سے جو کاپر سلفیٹ ہے وہ 50 گرام پر ٹن، یعنی 1000 کے جی میں 50 گرام، جس کو نیلا تھوتھا بھی کہتے ہیں، وہ بھی ضروری ہے باڈی کے لیے. تو 50 گرام ڈالنا ضروری ہے. اسی طریقے سے ایون سیلینیم ایک زہر ہے تو اس کا بھی 1 گرام پر ٹن ڈوز ہم ڈالتے تھے. آیوڈین ڈالنا ضروری ہے. یہ ساری چیزیں جو ہیں، یعنی ہم آیوڈین کا 1 گرام اور 1 گرام سیلینیم کا بھی ڈالتے تھے، کاپر سلفیٹ بھی ڈالتے تھے، فیرس سلفیٹ بھی ڈالتے تھے، مینگنیز، یہ سارے منرل ہیں. اور اگر ویسے دیکھا جائے تو یہ ٹاکسک ہو جاتے ہیں. تو معمولی سی مقدار ڈالنا باڈی کے لیے ضروری ہے. ہمارے جوڑوں میں جو درد ہو رہے ہیں، جو بندہ 50 سال سے اوپر جاتا ہے تو اس کے جس کو کہتے ہیں نا گٹے گوڈے بس کر ہو جاتے ہیں، تو وہ منرل کی ڈیفیشنسی ہے. ہمارے بال جلدی سفید ہو رہے ہیں، آئی سائٹ ویک ہو رہی ہیں، یہ ساری چیزیں جو ہیں منرل کی ڈیفیشنسی کی وجہ سے ہو رہی ہیں. تو میرا یہ خیال ہے کہ ہمیں جو ہمارے ٹریڈیشنل طریقے تھے وہ بیسٹ تھے. مٹی کے برتن، مٹی میں سارے منرل مائنیوٹ کوانٹٹی میں موجود ہوتے تھے، لیکن ہم نے ان کو ختم کر کے تو یہ گوروں کی تقلید میں ہم آ گئے، صاف ستھرے کچن ہونے لگ گئے اور اس طریقے سے یہ سارا سلسلہ ہو جائے. پہلے قدرت، یعنی میں آپ کو بتاتا ہوں، قدرت نے جو سسٹم بنایا ہوا ہے اس کو چھیڑنے سے پرابلم ہی آتے ہیں. پہلے جو ہمارے گھروں میں ادھر ادھر چھتوں پہ مکڑی جال بناتی تھی، وہ جال مچھروں کو ٹریپ کرتا تھا اور اس سے مچھر نہیں آتے تھے، بہت کم مچھر گھروں میں ہوتے تھے. لیکن اب ہم نے صفائی کے نام پہ وہ سارے جو ہے پیسٹی سائڈ کا استعمال کر کے ان کو ضائع کر دیا، اور اب مچھر کو مارنے کے لیے بھی پیسٹی سائڈ ہی استعمال کرتے ہیں، یا انسیکٹیسائڈ استعمال کرتے ہیں. تو یہ چیزیں جو ہیں ان پہ سوچنے کی ضرورت ہے. دوسرا ٹاپک یہ تھا کہ ہمارے ہاں ہمارا ایک اعلان کیا ہوا ہے کہ ہم مری میں ٹریننگ رکھ رہے ہیں. تو آپ لوگ اپنی رائے دیں کہ ہم مری میں ٹریننگ روزوں میں رکھیں، یعنی عید سے پہلے یا عید کے فوراً بعد. جس سائڈ پہ زیادہ ووٹ ہوں گے ہم وہ ڈیٹ سلیکٹ کریں گے اور
वहाँ पे अनाउंसमेंट कर देंगे कि किस डेट को ट्रेनिंग हो रही है। इसी तरीके से हमारा एक रोज़गार स्कीम है जिसको हम कहते हैं बकरी पाल स्कीम, तो वो भी हमारा चल रहा है। तो उसमें लोग अब बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट ले रहे हैं। वजह ये है कि हर बंदा अब बकरी फार्म नहीं बना सकता। पहले तो जगह ले, और जगह इतनी महंगी हो गई है कि आप के वारे में ही नहीं आएगा। इसी तरीके से फिर शेड बनाए, शेड बना के खुरलियाँ बनाए, खुरलियाँ बनाने के बाद वो बकरी खरीदने जाए, फिर चारे के लिए ज़राई ज़मीन का बंदोबस्त करे, वो सारे मुलाजिम का बंदोबस्त करे। तो वो सारी चीज़ें मेरे पास मौजूद थी पहले से। मुझे गवर्नमेंट ने कुछ रकबा दिया था और कुछ मेरे पास पहले से था। तो मेरे पास 1 मुरब्बा ज़मीन मौजूद है जहाँ पे हमने बकरी फार्म बनाया हुआ है और बकरी पाल स्कीम हमने वहाँ इंट्रोड्यूस करवाई है। अब उसमें खुराक भी हमारे ज़िम्मे है, टीका जात यानी वैक्सीनेशन, उसकी लेबर, उसका पानी, उसकी शेड, उसकी ग्रेजिंग का बंदोबस्त, वो सारा कुछ जितने भी लवाजमात हैं वो हमारे ज़िम्मे हैं। तो हमने वो अपने ज़िम्मे लेके तो आप लोगों को फैसिलिटेट करने की कोशिश की है कि आप अगर बकरी फार्म करना चाहते हैं तो आप हमारे साथ इस जॉइंट वेंचर में आ सकते हैं। अब इसकी जो टेंटेटिव है यानी अप्रॉक्सीमेट हमारी जो अजम्पशन है या कैलकुलेशन है वो ये है कि अगर आप 5 बकरियां देते हैं ख़रीद के हमें, तो या हमें 5 बकरियों के पैसे देते हैं, तो हम साल के बाद 10 बकरियां तकरीबन होंगी वो आपके हवाले कर देंगे या उनकी पेमेंट दे देंगे। अब ये सूरत हाल जो है ये आपके सामने है, अगर आप इसमें इंटरेस्ट लेना चाहते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ ज़्यादातर लोग तो घर बैठे कारोबार करना चाहते हैं, वो बिस्तर से उतरना ही नहीं चाहते। तो चलिए हमने सोचा कि हम बिस्तर में घुसेंगे ही नहीं, हम काम करेंगे और बिस्तर में नहीं घुसेंगे। मेरा अमला जो है आपकी हमा वक्त खिदमत के लिए तैयार होगा। इसी तरीके से मुझे चंद लोगों की ज़रूरत है जो मेरे टेलीफोन सुन सकें। तो वो लोग जो माजूर हैं, पढ़े लिखे हैं लेकिन माजूर हैं, किसी वजह से किसी की टांग कट गई, मसलन कोई फ़ौजी है तो जंग में या बारूदी सुरंग से उसकी टांग ज़ाया हो गई या हाथ ज़ाया हो गया या फालज हो गया या कोई और मसले मसाइल, तो 3 से 4 लोगों हमें चाहिए जो मेरे टेलीफोन सुन सकें, क्योंकि मेरे अमले के लिए हर एक को बर वक्त जवाब देना नामुमकिन हो चुका है। तो इसलिए मेरा ये ख्याल है कि आप लोग मेरे से रब्ता करें, अपने CV मुझे भेज दें, क्या क्वालिफ़िकेशन है, आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स कैसे हैं, यानी बोलने का अंदाज़ कैसा है। तो आपको 1 हफ़्ते की ट्रेनिंग दी जाएगी और उसके बाद आपको आपके घर बैठे टेलीफोन सिम हम कंपनी वाले नंबर प्रोवाइड करेंगे आपको, और आप वहाँ से स्क्रीनिंग करके यानी जो चीदा होंगे वो मेरे तक पहुँचाएँगे और मैं उन लोगों से ख़ुद रब्ता कर लूँगा। लेकिन क्योंकि इतना रश है कि 3 ख़वातीन मेरे ऑफिस में सिर्फ टेलीफोन सुनने के लिए मौजूद हैं, लेकिन फ़ोन हैं कि थमने का नाम नहीं लेते, और लोग फिर गिला कर रहे होते हैं जी मिस दुआ जो है वो फ़ोन नहीं उठाती, मिस कोमल नहीं उठाती, मिस बिनिश नहीं उठाती, मुनीब नहीं उठाता और अहमद नहीं उठाता। यानी 5 बंदे होने के बावजूद भी टेलीफोन की तादाद इतनी बढ़ चुकी है कि हमें मज़ीद 4 से 5 आदमी हो सकता है रिक्रूट करना हो। इसी तरीके से मुझे सिक्योरिटी गार्ड्स की भी ज़रूरत है जिनके पास लाइसेंस, असले का लाइसेंस हो, तो उनकी भी ज़रूरत है। कद आवर नौजवान चाहिए, क्योंकि कंपनी ग्रो कर रही है, तो हमें इस तरह की जो है सिक्योरिटी के ख़दशात जो हैं वो दूर करने चाहिए, और हमें गेट पे और दीगर चीज़ों के लिए सिक्योरिटी गार्ड की भी ज़रूरत है। तो वो लोग जो कहीं काम कर रहे हैं या असला लाइसेंस रखते हैं और किसी सिक्योरिटी एजेंसी के साथ काम करने का 2 साल का तजर्बा है, तो वो हमारे से रब्ता कर सकते हैं। अब मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके।